अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करबला की जंग हक और बातिल के बुनियाद पे हुई थी। आमिर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंतकाल के बाद जब तख्त पे खलीफा यजीद बना और वो जालिम, वो गुनहगार, वो शराब पीने वाला, वो शराब पिलाने वाला, कुफा के लोग भी उसे खिलाफत को कबूल नहीं किए, मगर वो इतना जालिम था, इतना जुर्म किया कि लोग जबरन उसे खलीफा मान लिए उसके जुर्म को लेके। मगर जब ये बात हुसैन के कानों में जाता है कि ये जालिम खलीफा बना हुआ है, तो उस वक्त से हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यजीद की खिलाफत को कबूल नहीं था। मगर फिर भी वो मदीना के गवर्नर को खत लिखता है कि बोल दो हुसैन को कि हमारे हाथों बैत ले ले, हमारे खिलाफत को कबूल कर ले। मगर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके खिलाफत को कबूल नहीं किया। इधर वो कुफा के लोग भी खत लिखे हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कि यजीद बड़ा जालिम है, हम लोगों पर जुल्म कर रहा है, हम लोग इसके जुल्म से परेशान हो गए, हम चाहते हैं कि आप आ जाए और आप इस तख्त पे बैठे, क्योंकि आप इसके बैठने के लायक है। कुफा के लोग बड़ी मोहब्बत करते थे। ये बात यजीद भी जानता था कि अगर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे हाथों बैत हो लेंगे तो हमारा मामला क्लियर हो जाएगा, ये कुफा पर जुर्म भी नहीं करना पड़ेगा, उसके बाद हमारी तख्त भी चलेगी। वो अय्यास, वो शराब पीने वाला, हर वो गुनाहगार था, मगर सोचो कि वो हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, कैसे उसके हाथों बैत हो जाएंगे। उसके बाद जब कुफा के लोगों का खत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर जाता है, तो फिर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने चचेरे भाई मुस्लिम बिन अकील को भेजते कि जाओ कुफा को खैर खैरियत लो, आखिर देखो वहाँ की हालात क्या है, लोगों पर जुल्म हो रहा है और वो लोग चाहते हैं क्या कि हम खलीफा बन जाए। तो फिर जब मुस्लिम बिन अकील को भेजा जाता है कुफा में, तो लोगों से मिलते हैं तो कितने लोग उनके हाथों बैत हो जाते हैं, उनकी खिलाफत को कबूल करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हुसैन रज़ियल्लाहु ताला आ जाए और इस तख्त पे बैठे, जो यजीद इतना जालिम है, ये इस तख्त के लायक ही नहीं है। तो फिर ये जब बात यजीद के गवर्नर को पता चलता है, तो वो करता क्या है कि वो भेजता है अपने सारे लश्कर को, और फिर वो जुर्म चालू हो जाता है। कुफा के लोगों के पास इतना जुर्म होता है, इतना जुर्म होता है कि जो लोग उसके हाथों बैत हुए थे वो लोग इनकार कर देते हैं, और मुस्लिम बिन अकील जो कि हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चचेरे भाई को वहाँ शहीद कर दिया जाता है। इधर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आने की तैयारी कर रहे हैं, उनको पता भी नहीं कि उनके चचेरे भाई को शहीद कर दिया गया है। जो खत मुस्लिम बिन यकील ने लिखा था, यहाँ वो मंजर कुछ और दिख रहा है। ये मंजर बिल्कुल जस्ट उल्टा है, क्योंकि जब वो खत लिखे थे तो वो दौर कुछ और था, लोग मान गए थे कुफा के लोग, मगर अब कुफा के लोग यजीद के जुर्म से अब पलट चुके हैं, मगर ये मामला अभी तक हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पता नहीं चला है। उधर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब कुफा की ओर चलने लगे, तब फिर यजीद की लश्कर को भेज दिया गया। जब पता चला यजीद को कि हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुफा आ रहे हैं, फिर हमारी खिलाफत का क्या होगा, हमारी तख्त तो चली जाएगी, हमारी अय्यासी का क्या होगा, ये टेंशन यजीद को खाया जा रहा था। फिर उन्होंने फोर्स को भेजा और करबला के नज़दीक उसके सारे जो लश्कर थे हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के 72, वो लोग सारे लोगों को रोक देता है और बोलता है कि हमारे हाथों बैत हो जाओ, यजीद के हाथों बैत हो जाओ। मगर उस वक्त भी हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसकी बातों को नहीं माने, फिर वो रास्ता को रोक देता है। फिर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने सारे लोग, अपने सारे रिश्तेदार के साथ करबला की मैदान में कैंपिंग कर लेते हैं, टेंट लगा लेते हैं, अपना सारे लोग वहाँ पे बस जाते हैं। उधर यजीद के लोग हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को प्रपोजल दे रहा है कि आप यजीद के हाथों बैत हो लीजिए, आप यजीद के हाथों बैत हो लीजिए। मगर हुसैन रज़ियल्लाहु ताला हक पे खड़ा थे, क्योंकि वो गुनहगार शख्सियत के कैसे उसके हाथों बैत हो जाएंगे। जब हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुहर्रम की 2 तारीख को करबला की मैदान में अपनी पड़ाव डालते हैं, तो फिर मुहर्रम की 3 या 4 तारीख के बीच में यजीद का लश्कर, जो कि पहला लश्कर 4000 का था, फिर वो लश्कर इतना आ जाता है 22000 का लश्कर, क्योंकि यजीद का ऑर्डर था कि अगर वो इस चीज़ पर माने, नहीं तो उन पर शहीद कर दो, क्योंकि सिर्फ निशाना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर था। और वो बात लगातार करते रहता है, मगर फिर भी हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हरगिज़ नहीं माने, और वहाँ पे लोग रह के अपनी इबादत में करे रहते हैं, इबादत में मकसूल रहते हैं। और जब 7वीं मुहर्रम का वक्त आता है, नहर फुरात जो कि पगल में था, उसका वहाँ पानी भी रोक दिया जाता है। यजीद की फोर्स वहाँ पे लग जाते हैं कि एक कतरा भी पानी हुसैन के खंदानों पर नहीं जानी चाहिए, और वहाँ खाना भी ख़त्म हो जाता है। सोचिए वो मंजर क्या होगा, खाना नहीं है, पानी नहीं है। आप सोचिए अगर आप और हम रहेंगे तो क्या होगा, हमारी ईमान को पता है कि अरे यार थोड़ा सा तो बात है, मान ही जाओगे तो क्या होगा, मान लो। मगर वो हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ईमान था कि नहीं, हम हक पे चलेंगे, हम उस नबी के नवासे हैं। सोचिए आखिर कैसे उसकी बातों को मान लेंगे, उसकी खिलाफत को कैसे कबूल कर लेंगे, जो इतना गुनाहगार है, इतना जालिम है, ये हरगिज हो नहीं सकता। और फिर जब 7वीं मुहर्रम को सब कुछ बंद हो गया, सोचिए भूखा प्यासा, मगर लोग नमाज नहीं छोड़े। सोचिए
اس دور میں بھی لوگ عبادت پہ عبادت کیے جا رہے ہیں، راتوں رات عبادت میں گزر رہا ہے۔ سوچئے آج ہم لوگوں پہ ہلکا پھلکا بھی ٹینشن آ جاتا، آفت آ جاتا ہے تو معلوم ہے سب سے پہلے نماز ختم ہو جاتا ہے۔ کہا بھائی ارے ہاسپٹلوں میں بھرتی ہے، کیا کرے، وقت نہیں ملتا ہے، ادھر دیکھے کہ ادھر دیکھے، ارے کوٹوں میں بیجی ہے، تھانہ میں بیجی ہے، کیا کرے، وقت نہیں ملتا ہے۔ ابھی ٹینشن کلیئر ہو جائے گا نا تو پھر ہم انشاءاللہ تعالی ضرور مسجد میں نماز پڑھیں گے۔ یہ ہماری زبان ہوتی ہے۔ سوچئے اور وہ کربلا جہاں زندگی داؤ پہ لگی ہوئی ہے مگر نماز نہیں چھوٹ رہی ہے۔ سوچئے اس نماز کی اہمیت کربلا کی میدان میں دیکھیے، 7ویں محرم کھانا پانی سب کچھ ختم ہے، بھوکے پیاسے ہیں مگر عبادت نہیں چھوٹ رہا ہے۔ 8ویں محرم ہوتا ہے، یہی حالات ہوتے ہیں لوگ مگر پھر بھی عبادت نہیں چھوٹتا۔ ادھر سے پرپوزل پہ پرپوزل آ رہا ہے کہ ہمارے ہاتھوں بیعت ہو لو، ہمارے ہاتھوں بیعت ہو لو، تمہارے کھانے پینے کی سارے انتظام ہو جائے گی۔ 9ویں محرم کا یہ وقت آتا ہے۔ سوچئے یہ وقت جیسے جیسے قریب آتا ہے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احساس ہو گیا ہم تو شہید ہو جائیں گے۔ پھر انہوں نے کہتے ہیں سارے لوگوں سے کہ اگر کسی کو جانا ہے تو چلے جاؤ، کیونکہ اسے صرف ہم سے مطلب ہے اور کسی سے مطلب ہے نہیں، ہمارے خون سے مطلب ہے، کیونکہ ہم اس کے ہاتھوں بیعت نہیں ہوئے ہیں۔ اگر ہم اس کے ہاتھوں بیعت ہو جائیں گے تو ہمیں کچھ نہیں کرے گا، مگر ہم حق پہ چلنے والے ہیں، ہم اس نبی کے نواسے ہیں جو اس گناہگار شخصیت کی خلافت کو قبول نہیں کر سکتے۔ سوچئے وہ منظر کیا ہوگا کہ لوگ بھوکے پیاسے ہیں مگر وہ سارے لوگوں کے ایمان کو دیکھیے۔ لوگ کوئی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بھی نہیں بولنے آیا کہ ارے مان لو خلافت کو، کیوں اتنا جھول جھمیلا، اتنا لفڑا جھمیلا کر رہے ہو، کیونکہ ان سارے لوگوں کے ایمان کو دیکھو۔ آج ہماری حالات یہ ہے کہ کوئی آج ہمیں دبانے آ جائے نا تو ہم لوگ باطل پہ جھک جائیں گے، اور ہو بھی یہی رہا ہے۔ ہماری فیصلے کو دیکھو، کیا فیصلہ کرتے ہیں ہم کتنے فیصلے حق کے بنیاد پہ کرتے ہیں، کتنی جنگ ہم نے حق کے بنیاد پہ کی۔ ہم سارے فساد ایسے ہی لفڑا جھمیلا کیے جہاں حق اور باطل کا کوئی معاملات ہی نہیں ہے، کچھ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کون حق پہ کون باطل پہ، سب دیکھا جہاں وزن بھاری رہا وہیں چل جاتا ہے۔ مگر سوچو ادھر 72 لوگ، ادھر 22,000 لوگ، وہ ایمان کی طاقت کہ اس کی ہاتھوں بیعت نہیں ہو رہی ہے، زندگی داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ سوچنے والی بات یہ منظر کیا ہوگا۔ 9ویں محرم کا جو واقعہ ہے تو پھر حسین رضی اللہ تعالیٰ بولتے ہیں کہ جس کو جانا ہے چلے جاؤ، وہ لوگ بھی نہیں تمہیں روکیں گے کیونکہ اسے صرف ہم سے مطلب ہے۔ اور رات کو بتیاں بجھا دی گئی، جو جلی ہوئی تھی چراغیں سب بجھا دی گئی کہ لوگ اندھیرے میں چلے جائے اور پتہ بھی نہیں چلے، کیونکہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ تھا کہ یزید کو صرف مطلب ہم سے ہے، ہمارے لوگوں سے کوئی مطلب نہیں ہے، کیونکہ وہ حق پہ اٹے ہوئے تھے۔ وہ سارے لوگ حسین کے بھی ساتھ تھے مگر مطلب صرف حسین سے تھا یزید کو کہ اگر یہ مانا تو ہمارا معاملہ کلیئر ہوا، نہیں تو ہم اسے شہید کر دیں گے۔ اور جب آدھی رات کو چراغ جلائی گئی تو دیکھا جاتا وہ منظر کہ وہ 72 لوگ، سارے لوگ تھے اپنے کیمپ میں، اپنے ٹینٹ میں، کوئی گئے نہیں تھے۔ سوچئے یہ منظر کیا ہے۔ آج ہماری حالات یہ ہے کہ آج ہم لوگ حق کی بنیاد پہ نہیں کھڑا ہے، اگر کوئی ہمارے اوپر چڑھ جائے، کوئی ہمارے اوپر دباؤ دے تو دیکھیے اپنے پیچھے پورے میدان خالی ہو جائیں گے، وہ سارے لوگ ہمیں چھوڑ دیں گے۔ مگر سوچئے کہ کربلا کی میدان کیا تھی، یہ بہت کچھ سکھاتا ہے ہمیں کہ وہ لوگ دھوکہ نہیں دیے، وہ لوگ سارے لوگ وہیں پر رہے کہ نہیں ہم بھی شہید ہوئیں گے حسین کے ساتھ، ہم بھی حق پہ چلیں گے، ہم کیوں باطل پہ جھکا دے سر۔ سوچئے یہ منظر کو سمجھیے، یہ صرف واقعہ حق باطل کا ہی نہیں ہے، یہ کربلا کی میدان ہمیں بہت کچھ سکھاتا ہے۔ ہم اسے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے نمازیں نہیں چھوڑی، بھوکے پیاسے تھے، ہماری رزق سوچئے ایک دم بالکل ایسا ہو گیا کہ ہمارے ہاتھوں کے سامنے تھی مگر یزید کی فورس وہاں لگی ہوئی تھی۔ ہم چاہتے تو اپنی کمپرمائز کر کے یہ کھانا پینا ہم کھا سکتے تھے مگر یہ نہیں ہوا۔ یہ سوچئے، یہ ایمان دیکھیے۔ اور جب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ سارے لوگ ہیں، پھر وہ 10ویں کا منظر آیا، ایک ایک کر کے سارے لوگ شہید ہو گئے۔ سوچئے یہ منظر کتنی خطرناک ہوگا کہ جہاں آپ کے 1-2 لوگ شہید ہوئیں گے نا، آج ہماری حالات یہ ہے تو ہم لوگ کمپرمائز کر لیں گے کہ بھائی کمپرمائز کر لو، خون خرابہ بیکار ہے، 2-3 لوگ ہمارے بھی چلے گئے ہیں، ہم کیا کریں، تمہارے بھی لوگ چلے گئے ہیں، ہٹاؤ، دیکھا جائے گا، کبھی اور بن جائیں گے، یا ہمیں کرسی کبھی اور تم دے دینا یا تم ہی ہمیں دے دینا۔ مگر سوچئے وہ تو حسین تھے، وہ تو نبی کے نواسے تھے کہ 72 کے 72 شہید ہو گئے کر کے، بچے 6-6 مہینے کے شہید ہو گئے۔ مگر سوچئے وہ حسین مرتے دم تک یزید کے ہاتھوں بیعت نہیں ہوئے، اس کے جرم کو قبول نہیں کیے، اس کی گناہوں کو قبول نہیں کیے، اس کی شراب جو پیتا تھا وہ قبول نہیں کیا۔ آج سوچئے ہماری حالات مسلمانوں کا کیا ہے، ہم گانجا پی رہے ہیں، شراب پی رہے ہیں۔ آج مسلمانوں کی سنکھیا یہ ہے کہ 60% مسلمان نوجوان شرابوں میں ہی ہے۔ اب وہی مسلمان یا حسین کا نعرہ لگائے گا، تعزیہ اٹھائے گا،
ढोल बजाएगा, कभी आपने सोचा है कि मुंह पे हुसैन का नारा लेते हो दारू पी के, गांजा पी के? वो हुसैन क्यों इतना बड़ी जंग लड़ा? इसी बुनियाद पे लड़ा कि वो यजीद को खिलाफत में हम नहीं बैठा सकते, क्योंकि वो शराब पीता है, पिलाता है, जुल्म करता है, जालिम है। और आज हमारी हालात ये है कि अमल यजीद का कर रहे हैं, ज़बान पे नारा हुसैन का। ये तो हमारी हालात तो है। सोचिए, कभी इस बात पे ध्यान दीजिए कि हम जो ये कारनामे आज कर रहे हैं, ये तमाशा कर रहे हैं, इस तमाशा का कोई बुनियाद नहीं है। और हम आज ये करके सोच रहे कि हम सबसे बड़ा हुसैनी हैं। असल यजीदी तो आप है, जो दारू पी के, गांजे पी के हुसैन की नारा लगा रहे हैं, सोच रहे हैं कि सबसे बड़ा हुसैनी हम हैं। हुसैनी कौन है? इधर 72 है तो उधर 22,000 है, फिर भी खड़े हैं, एक लोग गायब नहीं हुए। जबकि हुसैन रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि जिसे जाना है चले जाओ, यजीद को हमारे खून से मतलब है। ये ईमान की ताकत समझो कि करबला की जंग हमें बहुत कुछ सिखाता है। आप हमारे चैनल मदद इस्लाम को सब्सक्राइब करें और हमारे हर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्रेस कर दें बेल आइकन को, ताकि आपको हर वीडियो का अपडेट इसी तरह से मिलता रहेगा।